बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में साल नौ के जश्न की। खुशामदीद 2019 ऑकलैंड, सिडनी, टोक्यो, प्योंगयांग, सियोल और बीजिंग में नए साल का आगाज हो गया। आतिशबाजी के शानदार मुजाहिरे हुए, लोगों ने खूब जश्न मनाया, रक्स किया, तहाइफ तकसीम किए गए और तकरीबात मुनक्किद की। कुछ वतन अजीज की बात कर लेते हैं और आपको बताएं कि सयाह नए साल को खुशामदीद कहने के लिए मलका कौसार मरी के मॉल रोड पर पहुंच गए हैं। मजीद जान लेते हैं, वहां मौजूद हैं रोजीना अली। रोजीना, कैसी गहमा गहमी है यहां पर? बिल्कुल जी, नए साल 2019 की आमद है और मलका कौसार मरी की ठंडी अकबस्ता हवाएं भी साल नौ को खुशामदीद कहने के लिए बेताब है। और यहाँ पर माल रोड पर काफ़ी रश नज़र आ रहा है, लेकिन माल रोड के लिए और मरी के लिए क्या ट्रैफिक प्लान तरतीब दिया गया है? बीट इंचार्ज हमारे साथ शफीकुर रहमान यहाँ पर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। शफीक, बताएगा क्या प्लान तरतीब दिया गया है नए साल के लिए ट्रैफिक का? बिल्कुल हर साल की तरह इस दफ़ा भी बहुत ज़्यादा रश है। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर रावलपिंडी मोहम्मद बिन अशरफ साहब ने स्पेशल ट्रैफिक प्लान जारी किया है। इजाफी नफरी भी तमाम यहाँ पहुँच चुकी है। तकरीबन रात 11 बजे के बाद जीपीओ चौक माल रोड आने वाली तमाम ट्रैफिक को डाइवर्ट कर दिया जाएगा। हमारी लाला लाटान व्यू फोर्थ कल्डना रोड से डाइवर्जन होगी। जो ही ये आतिशबाजी ख़त्म होगी तो रात 12:30 दोबारा जीपीओ चौक ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। ट्रैफिक के हवाले से भी जैसे शफीक ने आपको आगाह किया, रात 11 बजे के बाद मरी आने वाले जो रास्ते हैं वो ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया जाएगा। जीपीओ चौक को बंद कर दिया जाएगा और 12:30 बजे दोबारा से ट्रैफिक की रवानी जो है उसको बरकरार किया जाएगा। साल नौ की खुशियाँ यहाँ जीपीओ चौक पर भी मनाई जाएंगी और यहाँ पर फायर वर्क का भी इंतजाम किया गया है। अवाम यहाँ पर खुशियाँ मनाने के लिए बहुत ज़्यादा इंतजाम मुकम्मल है। उज़ीना बहुत शुक्रिया, अपडेट कर रही थी। कुछ बात कर लेते हैं शहर कायद की, जहां साल नौ की खुशियां मनाने के लिए वज़ीर आला सिंध भी सी व्यू पहुंच गए, जहां वो शहरियों के साथ घुल मिल गए। शहरियों ने वज़ीर आला के साथ सेल्फीज भी बनवाई। मजीद जानते हैं हसन अब्बास से, जो कि इस वक्त वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के हमराही मौजूद हैं। हसन, आगाह कीजिएगा, वज़ीर आला सिंध भी यहाँ पहुंचे हैं खुशियों में शरीक होने के लिए? जी देखें, इस टाइम हम यहाँ पे सी व्यू पे मौजूद है। चीफ मिनिस्टर सिंध सैयद मुराद अली शाह यहाँ पे पहुंचे हैं बगैर किसी प्रोटोकॉल के, और उनके हमरा मुशीर इत्तलात मुर्तज़ा वहाब साहब भी हैं यहाँ पे। जब हम कोशिश करेंगे शाह साहब से बात करें, शाह साहब हमसे बात करेंगे। शाह साहब हमें ये बताइएगा, शाह साहब आज आप खुद बगैर किसी प्रोटोकॉल के यहाँ पर आए हैं? हमेशा प्रोटोकॉल के बगैर तो आज आप लोगों ने पकड़ लिए मुझे। जी देखिए, शाह साहब सिंध के चीफ मिनिस्टर हमारे साथ होंगे। मैंने बगैर किसी प्रोटोकॉल के मैं हर दफ़ा आता हूँ, लेकिन आज इनको मीडिया ने पकड़ लिया है कि न्यू ईयर नाइट है और देख रहे हैं, तमाम तर सिक्योरिटी का जायजा ले रहे हैं चीफ मिनिस्टर से। ठीक है, तो खूब गहमा गहमी है। बहुत शुक्रिया हसन, अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं, अहम खबर आपको दें। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल आसिफ गफूर ने नए साल को पाकिस्तान की तरक्की का साल करार दे दिया है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने अपने ट्वीट में लिखा कि पुरअमन, मुतहर्रिक और खुशहाल पाकिस्तान के हुसूल के लिए 2019 तरक्की का साल होगा। उन्होंने लिखा कि मुत्तहिद होकर हम अपनी कामयाबियों को मजीद मुस्तहकम करेंगे। अल्लाह हम पर रहम का सिलसिला जारी रखे। DGISPR ने शोहदा और पुरअज़्म पाकिस्तान सैल्यूट भी पेश किया है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने ट्वीट किया है। उनका यह कहना है कि पुरअमन, मुतहर्रिक और खुशहाल पाकिस्तान के हुसूल के लिए 2019 तरक्की का साल होगा। कहते हैं कि मुत्तहिद होकर हम अपनी कामयाबियों को मजीद मुस्तहकम करेंगे और अल्लाह हम पर रहम का सिलसिला जारी रखे। DGISPR ने इस मौके पर शोहदा और पुरअज़्म पाकिस्तानियों को सलाम भी पेश किया है।
वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कराची में 2 रोज के लिए लगने वाली डबल सवारी पर पाबंदी का नोटिफिकेशन मुअत्तल करने का हुक्म जारी कर दिया है। वाज़े रहे कि न्यू ईयर के मौके पर डबल सवारी पर पाबंदी आयद की गई थी और पुलिस की जानिब से कहा गया था कि मोटरसाइकिल की डबल सवारी की इजाज़त नहीं होगी। ताहम वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने इस नोटिफिकेशन को मुअत्तल करने का हुक्म दिया है। हमने देखा कि मुराद अली शाह बगैर प्रोटोकॉल के सीवीयू पहुंचे थे और वहां पर वो अवाम में घुल मिल गए और खुशियां बांटते रहे। और अब ये खबर सामने आई कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कराची में 2 रोज के लिए मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी का नोटिफिकेशन मुअत्तल करने का हुक्म दिया है। तो 2018 को अलविदा कर दिया गया। आवाम की बड़ी तादाद जहां साले नौ की खुशियां मना रही हैं, वहीं उन्होंने 2019 से कुछ नई तवक्कुआत भी वाबस्ता कर ली हैं। नए साल से कौन क्या चाहता है, इस बारे में कराची से महमूद रियाज की रिपोर्ट देख लेते हैं। हर इंसान की बुनियादी ख्वाहिश होती है कि उसका आने वाला कल आज से बेहतर हो। पाकिस्तानी अवाम 2019 में क्या चाहती है, आए जरा इनके दिल को टटोलें। कि अल्लाह ताला रहमत की बरकतें और अमन सुकून और चैन लेकर आए इस मुल्क के अंदर। अच्छा साल होना चाहिए और चेंजेस आनी चाहिए। इस तरह ट्रैफिक जाम होता है, हादसा का शिकार होते हैं लोग। अगर महंगाई कम होगी तो आवाम में खुशहाली और ज़्यादा अच्छी लाइक एक न्यू ईयर जो है वो वाकई एक न्यू चेंज लेकर आए। इंशाल्लाह बहुत उम्मीद है कि बहुत अच्छा हो जाएगा। थोड़ी बर्दाश्त की ज़रूरत है। तवक्कुआत यही है कि जो नया साल आ रहा है कि आवाम के लिए कुछ अच्छा हो जाए, तो इससे और खुशी और कोई हो नहीं सकती हमारे लिए। अल्लाह ताला इस मुल्क को मदीने की रियासत बना दे। बस होना चाहिए, अच्छा पाकिस्तान बने और खुशहाली आए, बेरोजगारी खत्म हो जाए। इंशाल्लाह पाकिस्तान तरक्की करेगा। जो अब तक कोताहियाँ लोगों से हुई हैं वो इंशाल्लाह दोबारा नहीं होंगी। जो भी हमने करना है ना, जो यंग जनरेशन खुद ही करना पड़ेगा। अगर if the calm doesn't move, the world won't change. दो 2018 का साल अपनी कैसी यादें छोड़कर जा रहा है और आइंदा साल कैसा रहेगा, इस बारे में अरकान खैबर पख्तूनख्वा असम्बली क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। पाकिस्तान के अवाम और खुसूसन पख्तूनख्वा के अवाम को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हमारा मुल्क जो जिस बहरान से गुजर रहा है, इक़्तिसादी बहरान भी है, माशी बहरान है, हर फील्ड में हम कमी महसूस कर रहे हैं। लिहाजा कौम को मुत्तफ़िक होना चाहिए और गवर्नमेंट को भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि अब PTI की हुकूमत वफाक में भी है, पंजाब में भी है, पख्तूनख्वा में है, कि वो ऐसी पॉलिसी बनाए जो कौम के मफाद में हो। नए पाकिस्तान में हमारा दिल चाहता है कि नए साल के तनासब से हमारे मुल्क में अमन हो, खुशहाली हो, कामयाबी हो, आवाम खुश हो, महंगाई ना हो, करप्शन ना हो। नए साल बिल्कुल नए साल का आगाज़ हो रहा है और ये नया साल अल्लाह से हम दुआ गो रहेंगे कि पाकिस्तान के लिए अमन और सलामती और खुशहाली तरक्की की साल साबित हो। देखिए, मेरी यही दुआ है और यही हमारी कोशिश है कि खुदा करे कि 2019 का साल जो है ये हम तमाम पाकिस्तानियों के लिए खुशी का, अमन का साल हो। क्योंकि अब जिस हालात से हम गुजर रहे तो उसमें हम लोग जो है वो किसी के चेहरे पे हम खुशी नहीं देखते, क्योंकि आए दिन जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, इनसिक्योरिटी है। तो हम यही दुआ करेंगे कि अल्लाह करे कि 2019 जो है वो हमारे लिए खुशियों का साल हो। पाकिस्तान में गुजरे साल का आखिरी सूरज तलखो शीरी यादें लेकर आसमान की वसअतों में खो गया। साल भर मसाइल और मायूसियों का सामना करने वाली कौम ने हमेशा की तरह अब की बार भी नए साल से बेहतरी की उम्मीदें लगा ली हैं। उम्मीद, मायूसी, हसरत व यास और खुशी के शादियाने। बिलाशुबा 2018 के दामन में ये सब कुछ मौजूद था। रुखसत होने वाले बरस ने कहीं गम के फसाने रकम किए तो किसी के लिए कामयाबी की नवीद लाया, किसी को मसाइल में घिरा छोड़ गया। तो बिलाखिर 2018 का आखिरी सूरज भी तलखो शीरी यादों के साथ मगरिब में जा सोया है। साल 2018 में पाकिस्तानी कौम को कई अफसोसनाक सानेहात का सामना रहा। 2018 में मुतअद्दिद अहम शख्सियात हमसे बिछड़ गईं।
दहशत गर्दी के वाकयात में गुज़श्ता बरसों की निस्बत कमी आई। अमन दुश्मनों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने का सिलसिला भी जारी रहा। गुज़रे बरस सियासी अखाड़ पिछाड़ उरूज पर रही। कौम ने इस दुआ के साथ नए साल से उम्मीदें वाबस्ता कर ली हैं कि 2019 में उम्मीदों, कामयाबियों, तब्दीलियों और खुशियों का नया सूरज तुलू होगा। और पंजाब के तलबा के लिए बड़ी खुशखबरी है। पंजाब हुकूमत ने फैसला किया है कि शदीद सर्दी के बायस स्कूल्स की छुट्टियों में मजीद 1 हफ्ते की तौसी कर दी जाए। और वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास के मुताबिक अब स्कूल 8 जनवरी को खुलेंगे। वाज़ेह रहे कि 31 दिसंबर को छुट्टियां खत्म हो रही थी, लेकिन शदीद सर्दी के पेश नज़र ये फैसला किया गया है कि इन छुट्टियों में मजीद 1 हफ्ते की तौसी की जाएगी। और वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास के मुताबिक अब स्कूल 8 जनवरी को खुलेंगे। छुट्टियों में 1 हफ्ते की तौसी कर दी गई है। पंजाब के तलबा के लिए खुशखबरी है कि हुकूमत की जानिब से शदीद सर्दी के बाद स्कूलों की छुट्टियों में मजीद 1 हफ्ते की तौसी कर दी गई है। वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास का कहना है कि अब 8 जनवरी को स्कूल खुलेंगे। ब्रेक के बाद आपको बताएं, नए साल पर हुकूमत ने आवाम को तोहफा दे दिया। पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती जरूर हुई, लेकिन आवाम को मुकम्मल रिलीफ ना मिला। इसी बारे में मजीद बात करेंगे। अवैस कयानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, क्या वजह है आलमी मंडी में ज्यादा कमी हुई लेकिन यहाँ पर इतनी नहीं की गई? जी, न्यू ईयर नाइट के मौके पर आवाम के लिए हुकूमत की तरफ से बड़ा तोहफा देखने को मिल रहा है। 24 न्यूज़ आज सुबह ही ये खबर नशर कर चुका था और अब इसकी तस्दीक हुई है। 4 रुपये 86 पैसे पेट्रोल की कीमत में कमी हुई है, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 4 रुपये 26 पैसे जो है वो कमी की मंजूरी दी गई है। इसी के साथ जो लाइट डीजल ऑयल की कीमत में जो कमी हुई है, नोटिफिकेशन के मुताबिक वो 2 रुपये 16 पैसे है, जबकि मट्टी का तेल जो है उसमें 52 पैसे फी लीटर जो है वो सस्ता किया गया है। इन कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से जो है वो शुरू होगा और 31 जनवरी 2019 तक जो है ये कीमतें जो है वो लागू रहेंगी। और अब जो है आवाम इस हवाले से काफ़ी खुश नजर आ रही है। ठीक है अवैस, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, कुछ अदालती मामलात की बात कर लेते हैं। और खबर है कि जाली अकाउंट्स केस में तहकीकात मुकम्मल किए बगैर 172 अफराद के नाम ECL में डालने पर चीफ जस्टिस बरहम हो गए। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को नाम ECL में डालने पर नजर सानी का हुक्म दे दिया है। इसी बारे में तफसीलात के लिए आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। सुप्रीम कोर्ट में जाली अकाउंट से मुताल्लिक केस की समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने 172 अफराद का नाम डालने पर इजहार भरमी का इजहार करते हुए रिमार्क्स दिए कि हुकूमत ने नाम कैसे ECL पर डाल दिए। सिंध के वज़ीर आला का नाम कैसे ECL पर डाला गया? क्या मुराद अली शाह वज़ारत आला छोड़कर भाग जाते? चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या वज़ीर आला पंजाब का नाम भी ECL में डाल दें? सरबराह JIT एहसान सादिक साहब, आपने ये तासुर दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने ECL में नाम डालने का हुक्म दिया है। JIT में किसी की गिरफ्तारी या नाअहली की सिफारिश नहीं की गई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि JIT रिपोर्ट कोई आसमानी सहीफा नहीं। ये गवर्नर राज की जो बातें हो रही हैं, गवर्नर राज का हुक्मनामा खत्म करने में 1 सेकंड लगेगा। जमहूरियत को डीरेल नहीं होने देंगे। चीफ जस्टिस बोले कि आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर के खिलाफ गलत तासुर को हम खत्म करेंगे। लतीफ खोसा की जाली ऑडियो टेप की तहकीकात का हुक्म भी दे दिया। रिपोर्ट के मंदरजात मीडिया पर नशर करने पर एंकर कामरान खान DG पेमरा को तलब कर लिया। मजीद समाअत मंगल को होगी। और सिंध में सियासी हलचल के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी का पैगाम सामने आया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना है कि अगर आसिफ अली जरदारी इजाजत दें तो 1 हफ्ते में तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरा सकते हैं। हुकूमत और JIT का गठजोड़ बेनकाब हो गया है। कहते हैं हर साजिश नाकाम बनाएंगे। मजीद उनका क्या कहना था, इस रिपोर्ट में जानते हैं। तो ऑब्वियसली उनको नहीं आता, लेकिन वो गिन भी नहीं सकते हैं। ओके, उनको मैथ आता है। मेरे पास सिंध में 99 सीट्स है सिंध असेंबली में। उनको मेरा तकरीबन 49 MPs को तोड़ना पड़ेगा। हम इनको हुकूमत को 1 वीक में गिरा सकते हैं। उनका तो सिर्फ 6 सीट का मेजॉरिटी है वफाक में, उनका तो इससे भी छोटा मेजॉरिटी है पंजाब में। बस सदर जरदारी हमें इजाज़त दे, हम इनका हुकूमत भी गिरा सकते हैं, हम इनको जेल भी भेज सकते हैं। लोगों का ख्वाहिश हो सकता है, जो लोग नहीं चाहते कि सिंध तरक्की करे, वो चाहते हैं कि सिंध का वज़ीर आला चेंज हो, लेकिन सिंध के अवाम ने नहीं होने देंगे। और विफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि सिंध में गैर आनी तरीके से तब्दीली लाने का तासुर गलत है। कुछ लो और कुछ दो की सियासत का जमाना खत्म हो गया। इदारों को कंट्रोल करने पर यकीन नहीं रखते। JIT या FIA या जो भी मुतल्लका
اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا تھا کہ ہر بات کا الزام وفاق پر لگا دیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ ایسا تاثر نہیں جانا چاہیے کہ ہم سندھ حکومت کے خلاف کام کر رہے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ ہم کوئی سندھ کی حکومت کی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں یا ہم کوئی سندھ میں انٹرفیئر کرنا چاہتے ہیں۔ ہم بالکل انٹرفیئر نہیں کرنا چاہتے۔ فواد چودھری نے واضح کیا کہ کابینہ ای سی ایل میں نام ڈالنے کا فیصلہ تنہا نہیں کرتی، ایف آئی اے اور نیب کی طرف سے بھی نام ریفر کیے جاتے ہیں۔ جو ملک سے بھاگتا ہے واپس نہیں آتا۔ کابینٹ خود یہ فیصلہ نہیں کرتی۔ طریقہ کار یہ ہے کہ اگر نیب یا جے آئی ٹی یا ایف آئی اے یا جو بھی متعلقہ ایک ادارہ ہے، جب وہ ہمیں ریفر کرے گا کابینٹ کو، ہم ان کے نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ پہ ڈالیں گے۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار کے بارے میں بات کرتے ہوئے فواد چودھری کا کہنا تھا کہ چودھری نثار کو آج اپوزیشن ختم ہونے کی بڑی فکر ہے، انہیں بھی جواب دینا چاہیے کہ انہوں نے اپنے دور میں کرپشن کے بارے میں سخت ایکشن کیوں نہیں لیا۔ سشانت بھٹی، 24 نیوز، اسلام آباد۔ پیپلز پارٹی کے رہنما لطیف کھوسا کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کا فیصلہ متحدہ اپوزیشن کرے گی، پارلیمنٹ کے اگلے سیشن سے پہلے لائحہ عمل تیار کر لیں گے۔ وہ اسلام آباد میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ دیکھیں، یہ تو ابھی انہوں نے جو حکومت نے انڈیا دیا ہے کہ یہ 2 سال مزید بڑھانا چاہتے ہیں ملٹری فورس کو، تو لامحالہ اس پر متحدہ اپوزیشن اپنا ایک لائحہ عمل دے گی، اور اگلی جو یہ پارلیمنٹ کا سیشن ہوگا اس سے پہلے بالکل متحدہ اپوزیشن کا ہو سکتا ہے۔ سی میں کوئی ایسی ڈسکشن نہیں ہوئی ہے، البتہ یہ ایک احساس ضرور ہے کہ چیئرمین سینٹ جن کو ہمارے ہی ووٹوں سے یا بنے تھے چیئرمین سینٹ، ان کے رویوں میں کچھ جو ہے اس طرح کے معاملات دیکھے گئے ہیں۔ ایک کے بعد آپ کو بتائیں، سال 2018 میں جرائم کا گراف 2017 کے مقابلے میں اوپر رہا۔ بڑے شہروں اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں جرائم پیشہ افراد پولیس کے لیے چیلنج بنے رہے۔ اسی بارے میں آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں۔ سال 2018 ختم ہوا مگر جرائم کا سلسلہ جاری ہے۔ آنے والا سال جرائم کی دنیا میں نہ جانے کتنے نئے جرائم لائے گا، مگر سال گزشتہ میں ملک بھر میں مجموعی طور پر 3,96,407 واقعات رپورٹ ہوئے، جن میں قتل کے 4,005، ڈکیتی کے 782 اور چوری کی 13,792 وارداتیں ہوئیں۔ 18,500 گاڑیاں چرائی گئیں، 3,717 گاڑیاں گن پوائنٹ پر چھینی گئیں۔ گزشتہ برس کے مقابلے میں پاکستان بھر میں مجموعی طور پر 117 وارداتیں زیادہ ہوئیں۔ اسلام آباد میں گزشتہ برس کی نسبت رواں برس ہزاروں وارداتوں کا اضافہ ہوا۔ 8,895 وارداتیں ہوئیں، 109 افراد کو قتل کیا گیا۔ لاہور میں بھی جرائم پیشہ افراد پولیس کے لیے چیلنج بنے رہے۔ اوسطاً ہر ماہ 2 افراد کو ڈاکوؤں نے مزاحمت پر قتل کیا۔ جرائم کے گراف میں 37% اضافہ ہوا۔ کراچی کا حال بھی کچھ اچھا نہیں رہا۔ امن و امان کی صورتحال گزشتہ برسوں کی نسبت بہتر رہی، مگر اسٹریٹ کرائم نے شہریوں کا جینا مشکل کر دیا۔ 2018 میں شہری 34,000 موبائل فون سے محروم ہوئے۔ گاڑیاں چھیننے کی وارداتوں میں 12%، موٹر سائیکل چھیننے کے واقعات میں 4% کمی آئی۔ 2018 میں پشاور میں جرائم کی شرح کم ہوئی، دہشت گردی میں 57%، ٹارگٹ کلنگ میں 50% کمی ہوئی۔ اغوا برائے تاوان کے واقعات میں 65%، اسٹریٹ کرائمز، راہزنی اور ڈکیتی میں 3% کمی ہوئی۔ بلوچستان میں رواں برس دہشت گردی اور شرپسندی کے واقعات میں نمایاں کمی آئی۔ قومی تنصیبات، گیس پائپ لائن اور ریلوے ٹریک کو 8 بار نشانہ بنایا گیا۔ صوبے میں 713 افراد کو قتل کیا گیا، 307 افراد پر قاتلانہ حملے ہوئے، جس میں جانی نقصان نہیں ہوا۔ اور اہم خبر ہے کہ دہشت گرد تنظیم داعش نے سوشل میڈیا کے ذریعے کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ داعش کو نئے نام دولت الاسلام سے سوشل میڈیا پر متعارف کرا دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کے لیے فنڈنگ بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی مدد سے کی جا رہی ہے۔ سادہ لوح شہریوں کو دہشت گردوں کی جانب سے داعش میں شمولیت کی دعوت کا پیغام بھی دیا جاتا ہے۔ دولت الاسلام کے 61 ممبران سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر سرگرم ہو چکے ہیں۔ داعش نے سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی کارروائیاں شروع کر دی ہیں اور داعش کو نئے نام دولت الاسلام سے سوشل میڈیا پر اب متعارف کرایا گیا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے لیے فنڈنگ بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی مدد سے کی جا رہی ہے اور سادہ لوح شہریوں کو اس بارے میں پیغامات بھی بھیجے جا رہے ہیں۔
کراچی سے آپ کو خبر دیں گے جہاں رینجرز نے نجی گاڑی سمجھ کر وزیر اعلیٰ سندھ کو روک لیا. گاڑی کی تلاشی دینے کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ روانہ ہو گئے. پروٹوکول کے بغیر گھومنے والے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے رینجرز کے کہنے پر گاڑی کی مکمل تلاشی دی. واضح رہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ شہریوں کے ساتھ خوشیوں میں شریک ہونے کے لیے سی ویو گئے تھے اور واپسی پر رینجرز نے نجی گاڑی سمجھ کر وزیر اعلیٰ سندھ کو روک لیا. گاڑی کی تلاشی دینے کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ یہاں سے روانہ ہو گئے. پروٹوکول کے بغیر گھومنے والے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے رینجرز کے کہنے پر گاڑی کی مکمل تلاشی بھی کی. سرحدوں کا دفاع ہو یا دہشت گردوں کو سبق سکھانے کا مارکا، پاک فوج کے جوان اور افسران نے ہمیشہ ہی دشمن کو للکارا ہے. ملک و قوم کا نام روشن کرنے والے شہیدوں کی بہادری پر نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ میں. گجرات کے نواحی علاقہ گاؤں حاجی والا کے شیر بہادر نوجوان محمد ریاض کی برسی منائی گئی. محمد ریاض نے 1971 کی بنگال جنگ میں شہادت کو گلے لگا لیا. سرگودا کے جوان شہید احمد نواز کی 16ویں برسی منائی گئی. شاہپور سے تعلق رکھنے والا احمد نواز 2002 میں راجستھان بارڈر پر شہادت کے رتبے پر فائز ہوا. عارف والا سے تعلق رکھنے والے پاک فوج کے بہادر سپوت حوالدار محمد مرید نے 2010 میں کشمیر بارڈر پر شہادت کو گلے لگایا. اوکاڑا سے تعلق رکھنے والے نائک محمد اکرم شہید کی 33ویں برسی منائی گئی. نائک محمد اکرم 1984 میں کشمیر بارڈر پر شہید ہوئے. میاں والی کے شہید سپاہی ملک علی خان 31 دسمبر 1947 کو شہید ہوئے. بہادر سپاہی ملک علی خان کے لواحقین کو ان کی شہادت پر آج بھی فخر ہے. ڈی جی خان کے نواحی علاقے چاہ لنڈوالا سے تعلق رکھنے والے پاک فوج کے حاجی محمد 2011 میں شہید ہوئے. خوشاب کے نواحی علاقہ وادی سون سوڈی جے والی کے سپاہی محمد جہانگیر کی 32ویں برسی منائی گئی جنہوں نے کارگل کے محاذ پر جامع شہادت نوش کیا. پاک فوج کے صوبیدار محمد خلیل نے سیاست میں 1990 کو شہادت پائی. ضلع منصورہ کی تحصیل وفا کے بہادر سپاہی خورشید خان 1971 کی جنگ میں شہید ہوئے تھے جن کی 47ویں برسی منائی گئی. سابق کپتان عمران خان 2018 میں پہلی بار ملک کے وزیر اعظم بن گئے. پہلی باری تھی تو باتیں بھی نرالی ہی کی. کبھی مرغی انڈے کی افزائش پر زور دیا تو کبھی کہا کہ ایسی ٹرین چلائیں گے جو روشنی کی رفتار سے بھی تیز ہوگی. انہوں نے سائنس اور معیشت میں بھی خوب تباہ آزمائی کی. اسی بارے میں آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں. لوگوں نے سمجھا کہ میں کٹوں کی بات کرنی شروع کر دی. کراچی سے لاہور پہنچنا چائنیز کی جو اب ٹرین چل رہی ہے وہ 4 گھنٹے میں پہنچا دیتی ہے اور وہ جو اگلی ٹرین بنا رہے ہیں وہ شاید 2 گھنٹے میں پہنچا دیں. وہ سپیڈ کی لائٹ سے بھی زیادہ تیز اگلی ٹرینز ڈیولپ ہو رہی ہیں. دیسی مرغیاں ہم نے دیسی مرغیوں کی ہم نے ان کو انڈے دیں گے, بچے دیں گے. یہ میں آج آپ کو وہ چیزیں بتا رہا ہوں جس میں اربوں ڈالر کی ضرورت نہیں ہے. اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ امریکہ کا ایسٹیمیٹ کرتا ہے کہ 10 ارب ڈالر کی سالانہ منی لانڈرنگ ہے. ایکزون جو ہے یہ اس دنیا کی سب سے بڑی آئل ڈرلنگ کمپنی ہے. 27 سال کے بعد پاکستان آئی ہے. کی کشتی آ گئی, اب پہنچ گئی اور وہ ڈرلنگ شروع کر رہی ہے. ایک چھوٹی سی پہاڑی اس کے سمندر کے نیچے بنی ہوئی ہے. اس کے اندر جب ہم ڈرل کریں گے تو اب ہمیں پتا چلے گا کہ اس پہ ہمیں لگ تو رہا گیس ہے لیکن ہو سکتا ہے گیس لیک کر گئی ہو, تو ہمیں پتہ نہیں کہ لیک کیا یا وہاں ہے. گھر میں جب موقع ملتا ہے ٹی وی دیکھنے کا تو میں ٹی وی دیکھ رہا ہوتا ہوں, کچھ ظلم ٹی وی پہ دیکھتا ہوں, غصہ چڑھتا ہے تو بشرا بیگم ساتھ ہوتی ہے. میں کہتا ہوں دیکھو یہ کتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے. تو وہ کہتی ہیں آپ پرائم منسٹر ہیں. مجھے ابھی تک بتانا پڑتا ہے کہ میں پرائم منسٹر ہوں. پھر میں ٹیلی فون اٹھاتا ہوں ایک دم اور کسی کو کچھ کہتا ہوں.
اور نئے سال پر فنکاروں کے تہنیتی پیغامات بھی آ گئے ہیں. کس فنکار نے کیا پیغام دیا یہ دیکھتے ہیں. میری طرف سے اور میری پوری ٹیم کی طرف سے آپ سب کو نئے سال کی ڈھیروں ڈھیر خوشیاں مبارک ہوں. اللہ کرے یہ سال آپ سب کی صحت اور سلامتی کا سال ہو. وش یو مینی مینی ہیپی نیو ایئر. 2018 was a great, important and history-making year for Pakistan, and I hope 2019 brings great success for the people of Pakistan. اپنوں سے زیادہ دوسروں کا خیال رکھیں. میری طرف سے سب کو ہیپی نیو ایئر. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہیپی، ہیلدی، فائن، شائن اور اسمائلی رکھے. Once again, happy new year to all of you. A very, very happy new year to you. اور اپنا بہت خیال کریں and be humble, be real, be you and be grateful. میری طرف سے آپ تمام پاکستانیوں کو اس نئے سال کی ڈھیروں مبارکباد، اس دعا کے ساتھ کہ یہ جو آنے والا نیا سال ہے وہ پاکستان کے لیے سلامتی، بقا اور ترقی کا سال ثابت ہو. کراچی میں پورٹ گرینڈ میں سال نو کی آمد پر میوزک کانسرٹ جاری ہے. دوسرے گولے سے آئے پی کے بھی پورٹ گرینڈ پہنچ گئے ہیں. کیا کہتے ہیں یہ ہم جان لیتے ہیں مانیہ شکیل سے. مانیہ، پی کے بھی سال نو کی خوشیوں میں شریک ہونے کے لیے آ گئے. بالکل، جیسے کہ نئے سال کی شروعات کے لیے لوگ پہلے سے ہی جمع ہو گئے. شور شرابہ ہنگامہ تو جاری ہے. پورٹ گرینڈ میں ہمیں دوسرے گولے سے آئے ہوئے پی کے بھی مل گئے. آئیے ذرا پی کے سے ہی معلوم کرتے ہیں کہ بھائی یہاں پہ موجود ہیں. نئے سال کے لیے شروعات ہونے والی ہے، لاسٹ دن ہے یہاں پہ. کیسا لگ رہا ہے بھایا؟ بہت اچھا لگ رہا ہے. اور ہم کا پتہ لگا تھا بھایا یہ پورٹ گرینڈ میں لوگن جو ہے نیا سال مناتے ہیں، تو یہ بات سے یہاں آ گیا ہوں. جی بھائی، ای بات کے لیے تو آپ یہاں آ گئے. ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ نئے آنے والے سال کے لیے آپ اپنا پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ بھایا ہمارا پیغام ہے کا لوگن کو، پاکستانی لوگن کو، کہ بھایا یہ نیا سال تو شروع ہو رہا ہے لیکن ہم لوگن کو ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے اور لوگن کے کام آنا ہے. بھایا جی، پی کے کیا پیغام ہے کہ ہم لوگوں کو آپس میں جو ہے محبت کرنی ہے. پاکستان کے لیے انہوں نے یہی پیغام دیا کہ پاکستان جو ہے آپس میں سب لوگوں سے محبت کرنی ہے اور سب لوگوں کا خیال رکھنا ہے. اور پی کے نے بھی یہاں پہ انجوائے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو میرے خیال سے پی کے کا بھی نیا سال آئے ہو اچھا ہو اور ہمارا بھی نیا سال بہت اچھا ہو. جی